अस्सलाम वालेकुम जी। पाकिस्तान पिवट की नई एपिसोड के साथ मैं हाजिर आपके सामने दोबारा से। आज जिस मौजू के ऊपर हम गुफ्तगू करने जा रहे हैं उनके लिए उस मौजू के लिए जिस शख्सियत का मैंने इंतखाब किया और उनसे फिर दरख्वास्त की, उनका मैं पहले थोड़ा सा आपको तारुफ करा दूँ। मुझे ख़ुद अंदाज़ा नहीं था कि उनका प्रोफ़ाइल, वो ऐसे तो बहुत कसरे नफ़सी से काम लेते हैं, लेकिन मैंने जब उनका प्रोफ़ाइल पढ़ा तो मुझे अंदाज़ा हुआ कि माशाल्लाह 23 साल का इनका एक्सपीरियंस है नॉन प्रॉफिट ह्यूमैनिटेरियन ऑर्गेनाइजेशंस के साथ काम करने का, और अभी ख़ुद भी इस वक्त पाकिस्तान रिलीफ के ये हेड है। उसके अलावा इन्होंने जो इनकी इस वक्त की ऑर्गेनाइजेशन है, मैं पढ़ रहा था कि इन्होंने सिर्फ पाकिस्तान के अंदर ह्यूमैनिटेरियन काम नहीं किया, बल्कि इंडोनेशिया में, इराक़ में, ईरान में, तुर्की में जो अभी रिसेंट ज़लज़ले आए थे तुर्की के अंदर, यहाँ तक इनके जो हैं वो कदम फैले हैं, इनके सिग्नेचर जो हैं वो आपको नज़र आएंगे। और ये ऑब्वियसली पाकिस्तान के लिए एक सक्सेस स्टोरी के तौर पे सामने नज़र आती है कि पाकिस्तान की ऑर्गेनाइजेशन जो है वो मुख्तलिफ इलाकों के अंदर जाके ह्यूमैनिटेरियन और रिलीफ एक्टिविटीज़ का काम कर रही है। उसके अलावा एकेडमिकली बहुत माशाल्लाह ज़रख़ेज़ दिमाग हैं। पाकिस्तान के अंदर से भी पीएचडी अपना जो ये परस्यू कर रहे थे नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी से, उसके अलावा हाइडेलबर्ग जो जर्मनी की एक यूनिवर्सिटी है वहाँ से भी होकर आए, हार्वर्ड के भी ये सगत एलुमनाई हैं, और उसके अलावा यूएसआईपी के अंदर भी फेलोशिप जो है वो ये गुजार चुके हैं। इसके अलावा भी इनके बहुत सारे ऐसे मामलात हैं जो कि अब हम इनसे गुफ्तगू के अंदर ज़िक्र करेंगे, और इनसे जो मेरा तारुफ़ हुआ वो हमारा एक मुश्तरका ग्रुप है, और वहाँ पे मैंने इनकी तहारीर पढ़ना शुरू की उर्दू के अंदर, और मुझे बड़ी खुशी हुई कि एक अंग्रेज़ी ज़्यादा माहौल के अंदर एक बहुत ही शुस्ता उर्दू के अंदर कोई शख्स जो है वो अपना माफ़ी ज़मीर जो है वो बयान कर रहा होता था। तो वहाँ से मैं इनको फ़ॉलो करना शुरू, और आज ये मेरे साथ बैठे हैं मुश्तबा हैदरान साहब। बहुत बहुत शुक्रिया भाई आपका आने का और वक्त देने का। मुश्तबा भाई, पहले तो मुझे फ्रैंकली अंदाज़ा नहीं था, मैंने भी प्रोफाइल आपका पढ़ा है, तो आप वाकई बहुत कसर नफ़सी से काम लेते हैं, मैंने देखा है। ऐसा क्यों है, पहले तो ये बताएं कि आप इतना अपने आप को अंडर द रेडार छुपा के, 23 साल का आपका काम है और ठीक ठाक काम है जो अभी मैं देख रहा था, तो व्हाई डोंट यू प्रोजेक्ट इट, नॉट बिकॉज ऑफ दिस के जी कि आप अपने आप को प्रोजेक्ट करें, लेकिन पाकिस्तान की तो ये सक्सेस स्टोरी है ना जो आपने माशाल्लाह काम किए हैं सारे, तो उसको उस तरह आप क्यों नहीं लेके चलते? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मोहतरम सलमान जावेद साहब। और मैं यहाँ बैठा हुआ इस टाइम अगर एक जुमले में अपनी उस एहसास का इज़हार करूँ तो कहना चाहूँगा कि चश्मे मन रोशन व दिल मन शाद। तो अ, एक कसर नफ़सी मैं समझता हूँ जी कि हमारी शख्सियत का बुनियादी हिस्सा होना चाहिए कि जहाँ भी इंसान अपने आप को अक्ल कुल समझे, और वो समझे कि मैंने इस ज़माने में, इस दुनिया में जो कुछ हासिल करना था मैं वो सब कुछ हासिल करके मैं एक यद तूला का हामिल हूँ, और मैं सब कुछ मेरे ज़हन में, मेरे दिल में मौजूद है। तो मैं समझता हूँ कि वो जो जुस्तजू का सफ़र है वो थम जाता है। और जिस वक़्त तक हम इस सिफ़त से आरास्ता रहते हैं कि हमारे अंदर एक तलब और तड़प हो मज़ीद सीखने की, तो कसर नफ़सी मैं समझता हूँ कि उसका पहला ज़ीना है जी। ज़बरदस्त, बहुत, जी। ये मेरे लिए भी सबक है फिर। अच्छा, अपनी जो आपकी सक प्राइडिया के नाम से आई थिंक इस एन ऑर्गेनाइजेशन जो जी। कि पाकिस्तान रिलीफ, उसका अगर मैं करूँ कि वो काम कर रही है, जी। ये नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, गवर्नमेंट है, सेमी गवर्नमेंट है, क्या है, इसका बैकग्राउंड क्या है, थोड़ा सा अगर उसके मुतालिक बता सकें। जी। हम नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, एससीसीपी से रजिस्टर्ड, और एक तवील वक्त गुजरा इस दश्त की सयाही में। और अगर मैं इसका तारुफ करवाऊँ कि ये हमने ये सिलसिला शुरू कब किया, तो 1992 में जब मैं और मेरे कुछ दोस्त अहबाब हम तालिब इल्म थे, तो हम लोग रिक्रिएशनल एक्टिविटीज़ के लिए, आउटडोर एक्टिविटीज़ के लिए मुख्तलिफ़ जगहों पे पाकिस्तान में हम लोगों ने सफ़र करना शुरू किया। सही, मारगला हिल हमारी पहली, जैसे कहें कि वो एक पहला पड़ाव होता पहला था। पड़ाव हमारा ये था। उसके बाद हम दूर दराज जगहों पे गए, और बिला मुबालिगा जो एक फ़ितरत के मनाज़िर थे, जो एक हुस्न अल्लाह ताला ने हमारी इस ज़मीन को बख्शा है, उसको सराहे बग़ैर हम नहीं रह पाए। और वो एक्टिविटीज़ जारी रहीं, कैंपिंग, हाइकिंग, ट्रैकिंग, पैराग्लाइडिंग, पैरासेलिंग, इस तरह की एक्टिविटीज़ थीं। उसी दौरान एक ज़हन में एक और दरीचा खुला
کہ ہم جن علاقوں میں ہم لوگ آتے ہیں یہاں اس کا جو جغرافیائی جو اس کا حسن ہے اس کی تعریف کر کے اپنے گھروں کو لوٹ جاتے ہیں، لیکن ان بستیوں میں، ان دور دراز مقامات پہ جو ہمارے ہم وطن رہتے ہیں ان کو کچھ جگہوں پہ بنیادی جو سہولیات ہیں زندگی کی وہ بھی میسر نہیں تھیں، کئی جگہوں پہ ڈسپرین کی جو ایک ٹیبلٹ ایک گولی ہوتی ہے وہ بھی وہاں موجود نہیں ہوتی تھی، اور حیوانات اور انسان اگر ایک ہی گھاٹ پہ ایک جوہڑ پہ پانی پی رہے ہوں تو یقیناً آپ کے دل پہ کوئی چیز دستک ضرور دیتی ہے کہ ہم ان کے لیے کچھ سوچیں، ان کے لیے کچھ کر سکیں۔ اور اسی دوران ہم نے وہیں ان کوساروں کے دامن میں ہم لوگوں نے سوچا کہ ہم ایک نئے سفر کا آغاز کرتے ہیں جس میں صرف اپنی ذات مرکز و محور نہ ہو بلکہ اپنے جو لوگ ہیں ہم ان کے لیے بھی کچھ کر سکیں۔ تو ہمبل سی کوششوں کاوشوں سے آغاز ہوا اور ہم نے اسی دھرتی اسی خاک کی نسبت سے اس ایک جو ارادہ تھا اس کو ہم نے پاکستان ریلیف کا نام دیا۔ تو یہ 1990 سے چل رہی ہے؟ جی 1992 میں ہم نے ولڈرنیس پاکستان جو میں نے کہا کہ آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز کے لیے ہم نے فورم بنایا، اسٹوڈنٹس تھے، طالب علم تھے، ڈاکٹرز کو انوائٹ کیا اور میڈیکل کیمپس کرنا شروع کیے، اور پہلے ہی کیمپ میں جو دعائیں ہم نے وصول کیں، جو مسکراہٹیں ہم نے چہروں پہ دیکھیں وہ بہت زیادہ جیسے کہیں کہ وہ ایک سکون بخش تھیں وہ سارے لمحات۔ تو پھر ہم نے ارادہ کیا کہ ہم لوگ مل کے اس سفر کا آغاز کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس میں خیر و برکت دی، اور میں ایک اور چیز شیئر کرنا چاہوں گا کہ نقطۂ آغاز کیا تھا میڈیکل کیمپس کا۔ ایک بار گھر میں کچھ بچی کھچی گولیاں پڑی تھیں، کچھ ادویات، عموماً گھر میں کوئی فرد اگر علیل ہو تو میڈیکل سٹور سے ادویات لے کے آتے ہیں، اور انسان صحت یاب ہو جائے تو جو پسماندہ جو بچی کھچی ادویات ہیں وہ پڑی رہ جاتی ہیں، اور جو ایکسپائر نہیں ہوئی تھیں ہم نے ان میں سے 3 گولیاں مجھے یاد ہے میں نے اٹھا کے کپ میں ڈالیں کہ یہ ضائع نہیں ہونی چاہیے، ہم اس کو کسی مریض کو دے سکتے ہیں۔ آگے چل کے ایک میڈیکل کیمپ آیا، وہ 3 ادویات کچھ ہم نے بازار سے خریدی اور اسی انداز میں دوسرے گھروں سے بھی ہم نے ادویات اکٹھی کی، اور وہ ایک چھوٹے سے کارٹن کو لے کے ہم پہلے میڈیکل کیمپ پہ گئے، اور اس کے بعد وہ پھر ایسا وہ سفر اس میں ایسی خیر و برکت ہوئی کہ ہمیں 2010 کے زلزلے کے دوران جب جرمنی سے 5 اینٹونوف جہاز بھرے ہوئے ریلیف گڈز کے وہ ڈیڈیکیٹڈ تھے، پاکستان ریلیف کو سپرد کیے گئے، تو اس میں سے ایک جہاز ادویات سے بھرا ہوا بھی تھا، اور کہاں وہ 3 گولیاں ایک کپ میں ڈالی جائیں اور کہاں پھر آپ کے لیے پورا جہاز بھی ادویات سے بھرا ہوا۔ اچھا مشتبہ بھائی، ایک اس سارے تناظر کے اندر ریلیف ایکٹیویٹیز پہ اور سکسیس سٹوریز تو obviously there is something we'll talk about it، لیکن اس ساری چیز کے اندر جو ایک اب سوچ ابھر کے سامنے آتی ہے پاکستان کے متعلق، یہ کہا جاتا ہے کہ یہ دنیا کے ان اقوام میں سے ہے جو کہ دل کھول کر ریلیف کی ایکٹیویٹیز کے اندر، چیریٹی کے اندر بہت زیادہ حصہ لیتے ہیں، اور یہ سچ بھی ہے۔ آپ کراچی میں چلیں جائیں، آپ کو لنگر خانے کھلے ہوئے ملتے ہیں، پھر ہمارے ایک سابقہ پرائم منسٹر نے بھی لنگر خانوں کا ایک دور شروع کیا تھا، شاید ان کا اپنا مزاج تھا یا وہ قوم کے مزاج پہ اس کو لے کے چلنا چاہ رہے تھے، جو بھی معاملہ تھا۔ اسی طریقے سے 2005 کے زلزلے کی آپ نے بات کی، میں خود اس کے اندر گیا تھا کشمیر کے اندر، تو میں نے دیکھا کہ لوگ جس طریقے سے اس کے اندر چیزیں، پھر فلڈ ریلیف ایکٹیویٹیز، لیکن یہ کہیں نہ کہیں پاکستان کی قوم کو ایک طرح سے بھکاری بنانے والی بات نہیں؟ یہ نہیں ہے، میں ایک لے مین لینگویج میں آپ سے سوال کر رہا ہوں۔ جیسے میرے ایک جاننے والے تھے بہت، وہ بھی اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت نوازا، پیسے کے والے تھے، بزنس مین تھے، تو انہوں نے تندور، مفت تندور جو روٹیاں ہوتے ہیں وہ انہوں نے لگا دیا کچھ علاقوں کے اندر، تو مجھ سے تو وہ ذکر کرے تو میں نے کہا کہ یار یہ تو آپ نے زیادتی کی ہے ان لوگوں کے ساتھ، تو آپ ان کو کوئی اسکل سیٹ سکھا دیتے تو شاید وہ زیادہ بہتر ہوتا۔ البتہ ہفتہ وار چلیں تندور شندور آپ نے لگا دیا اور اس کو ایسا ایسا آپ کو ختم کر دینا چاہیے، تو آپ نہیں سمجھتے کہ یہ کچھ تھوڑا سا ہم قوم کا مزاج بگاڑ دیتے ہیں اس طرح کی ایکٹیویٹیز بہت زیادہ کر کے؟ جی، قوم کا جو ایک عمومی مزاج ہے، بنیادی طور پہ ہم چونکہ ایک مسلمان معاشرہ ہے اور اس میں ہم لوگ
कुरान से रहनुमाई लेते हैं और जहाँ अहकामात हैं कि आप किसी भूखे को खाना खिलाएं, तो शायद हमारे मुआशरे में उन्हीं सिफ़ात के हामिल लोग मौजूद हैं जो फ़िलैंथ्रोपी करते हैं, चैरिटी करते हैं और किसी की तकलीफ़ में मदद करना पसंद करते हैं। और एक तो नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो NGOs हैं, और NGIs भी हैं, नॉन गवर्नमेंटल इंडिविजुअल्स जिन्हें हम इंडिविजुअल्स कहें भी हैं। कि अफराद जो है वो अपने तौर पे वो आगे बढ़ते हैं और जो कुछ हो दामे बिल्कुल, देरा में सुखने वो किसी ना किसी की मदद करना पसंद करते हैं। अब इसमें दो पहलू हैं इस चीज़ के कि हंगामी हालात में जब किसी फ़र्द को अशद ज़रूरत है कि कोई आगे बढ़े और उसकी मदद करे, उन हालात में मैं समझता हूँ कि यकीनन कि आस-पास से किसी न किसी फ़र्द ने दस्ते-ताउन दराज़ करना होता है। आप जो उस वक़्त हंगामी ज़रूरियात हैं, आप वो पूरी करने के लिए लाज़िमन मदद करते हैं। वो फ़र्ज़-ए-ऐन आप कहें, वो हमारे लिए वाजिब है। लेकिन जो दूसरा पहलू है जिसकी जानिब आपने तवज्जो मबज़ूल करवाई कि हम अगर मुसलसल हर रोज़ सुबह, दोपहर, शाम अगर आप किसी को खाना फ़राहम करना शुरू कर दें, तो यकीनन हम थोड़ा-सा उसके लिए कोई एक सुस्ती और काहली का एक मौका फ़राहम करेंगे उसे कि मेबी उसमें वो थोड़ा तन-आसानी का एक वो पहलू जो है वो अंसर उसमें पैदा हो जाए। तो हमें यकीनन लोगों को हुनर सिखाना चाहिए। तालीम के साथ-साथ हुनर इस बुनियाद पे भी ज़रूरी है कि इंसान अपने लिए कोई भी एक ज़रिए रोज़गार जो है वो अपने लिए वो पैदा कर सकता है और वो किसी का मोहताज नहीं रहेगा। तो बुनियादी तौर पे हमारे मुआशरे में भी हम एक्सट्रीम्स हैं। जी, दोनों एक्सट्रीम्स हैं, लेकिन इसमें हम बहरहाल सिताइश ज़रूर करेंगे उस जज़्बे की कि जिसके तहत किसी को खाना खिलाया जाता है। जी, ठीक है। अच्छा, वापस आते हैं रिलीफ़ की तरफ, पाकिस्तान रिलीफ़ की तरफ। आपने आइडिया कंसीव किया, चल पड़ा, अब अल्हम्दुलिल्लाह इट्स अ सक्सेस स्टोरी। जैसे मैंने अपने प्रीएम्बल में भी कहा कि आप तो मुख्तलिफ़ और ममालिक में भी जाके ये एक्टिविटीज़ कर रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर आपका कितना बड़ा नेटवर्क है इस वक़्त? कहाँ-कहाँ आपके ऑफ़िसेज़ हैं? कितना आपका स्टाफ़ है? कितने वॉलंटियर्स हैं? ये किस तरीके से चलती है आपकी ऑर्गनाइज़ेशन? जी, जहाँ तक वॉलंटियर्स की तादाद की बात है, अब हमारे पास ओवर 12,000 वॉलंटियर्स हैं जो हमारे साथ हमारे पास जिनका डाटा मौजूद है, और अगर हमें 12,000? ज़रूरत पड़ती है तो हम उनसे राब्ता करते हैं। ये उन सिर्फ़ तक अपना पाकिस्तान में मैसेज है? जी, पाकिस्तान में अच्छा, है। माशाअल्लाह। और अगरचे तादाद इससे कहीं ज़्यादा है जो लोग हमारे साथ मुंसलिक हैं, जिनके दिल हमारे साथ जुड़े हुए हैं। उनकी तादाद शायद मैं अगर मेंशन करूँ तो 58,000 से ज़ायद अच्छा, तालिब माशाअल्लाह, इल्म, माशाअल्लाह। असातिज़ा और कम्युनिटी मेंबर्स हैं कि जिन्होंने हमारे पास हमारी अकेडमी में मुख्तलिफ़ कोर्सेज़ किए, जिसमें बेसिक लाइफ सपोर्ट है, इमरजेंसी फर्स्ट एड ट्रेनिंग है, और इसके अलावा दीगर शोबे हैं कि जिसमें हम कोर्सेज़ ऑफ़र करते हैं। तो जो लोग एक दफ़ा रब्त में आते हैं वो ताहयात वो ताल्लुक़ जो है वो बरकरार रहता है। सही। लेकिन ये कि जो एक्टिव मेंबर्स हम कहें उनकी तादाद यकीनन हमेशा कम रहती है। वो डिपेंड करता है कि आपको उस किस वक़्त मकाम कितनी पे, किस ज़रूरत मरहले है? पे कितनी ज़रूरत है। अच्छा सर, ये जो ARES है, ARES, ये मैं आपका प्रोफ़ाइल पढ़ रहा था तो उसके अंदर ये एक लफ्ज़ मैंने पढ़ा और देखा, तो ये अगर इस पे कुछ बता सकेंगे, ये क्या चीज़ है? जी, ये बुनियादी तौर पे एक मशग़ला है और पूरी दुनिया में बहुत सारे लोग इससे मुंसलिक हैं। ठीक है। जर्मनी और जापान में तो लाखों की तादाद है जो इस मशग़ले से वाबस्ता हैं जो लोग। ठीक है। पाकिस्तान में बहुत कम तादाद है, आप कहें कि कोई 200 के करीब, 250 के करीब अफ़राद बस? होंगे। जी, और उसमें से भी जो लाइसेंस्ड हैम्स हैं कि जिन्हें बाज़ाब्ता तौर पे PTA से लाइसेंस मिला हो, वो उनकी तादाद इससे भी कहीं कम है, ठीक है। अनफॉर्चुनेटली। तो बुनियादी तौर पे मैं जैसा कि अर्ज़ कर रहा था कि ये एक मशग़ला है जिसमें आप ख़ुद एक रेडियो बसा औक़ात डिज़ाइन करते हैं, सर्किट्स जोड़ के, और उसके अलावा एंटेनास आप ख़ुद बनाते हैं, और जो उसका आप कहें कि
मवासलात का जो एक निज़ाम है पूरा। निज़ाम है वो पूरा आप तश्कील देते हैं। और इन तजर्बात में आप का जो एक राब्ता है वो चंद मीटर, चंद किलोमीटर से लेके पूरी दुनिया तक मुहित हो सकता है, इस अच्छा, पूरे अर्ज़ अच्छा। तक। और इसमें फ्रीक्वेंसी स्पेक्ट्रम पे मुख्तलिफ जो हैं वो मोड्स यूज़ होते हैं। और जैसे एक्स्ट्रा लो फ्रीक्वेंसी है, वेरी हाई फ्रीक्वेंसी है, यूएचएफ है, अल्ट्रा हाई फ्रीक्वेंसी। इसी तरह पूरे अर्ज़ पे अपने मुख्तलिफ ममालिक तक अगर वो राब्ता पहुँचाना करना है। हो तो हाई फ्रीक्वेंसी यूज़ होती है, शॉर्ट वेव्स, एचएफ हम उसे कहते हैं। और ये दिलचस्प शोबा है। और सबसे बड़ी बात डिटेक्टेबल होता है? जी डिटेक्टेबल है। अच्छा। यानी यानी हम अपनी सीक्रेट गुफ्तगू नहीं कर सकते वहाँ जी, पर। अगरचे इसमें ऐसे आलात मौजूद हैं जो कि किए जा उनका सकते अगर हैं। इस्तेमाल किया जाए तो वो फिर मैं ऑफ जी, कैमरा पूछूंगा जी। आपसे। तो लेकिन ये है जी कि वो उमूमी तौर पे जो गवर्नमेंट्स हैं वो उसकी अलाउ नहीं करती। अलाउ नहीं करती, ठीक है। ममानियत रहती है कि आप जो है उसमें कोई उसको ज़ाहिर है कोई वो भी टेररिज्म के अंदर भी जी इस्तेमाल हो साइफर सकती है। और बिल्कुल, डिसाइफर बिल्कुल। का जो पहलू है वो उसमें मौजूद ना ये आप हो। साइफल ले हैं बीच में जी। वैसे। अच्छा, ये जी। बड़े मजे की चीज़ है। तो इसमें क्या मेंबरशिप होती है, कोई क्लब है, कोई यूनियंस हैं, क्या है? जैसे जी वो एविएशन क्लब्स होते हैं ना तो जी, इसी तरीके से खुद हमारा पाकिस्तान रिलीफ आइडिया का एक इसमें एक फ़ोरम मौजूद है, ओके। अरेस के नाम से, एमेच्योर रेडियो इमरजेंसी सर्विसेज। और इसमें यूनिवर्सिटी, कॉलेज, स्कूल्स के स्टूडेंट्स वो आते हैं हमारे पास। और उनकी बुनियादी तरबियत जो है उसका एहतमाम किया जाता है। अच्छा। बच्चे इब्तिदा में मोर्स कोड्स सीखते हैं और जिससे उनका जहन खुलता है। उसके अलावा हम उन्हें जो फ्रीक्वेंसीज़ हैं उनके हवाले से हम आगाह करते हैं कि ये कैसे काम करती हैं अच्छा। और कौन सी फ्रीक्वेंसी किस काम में मुआविन साबित हो सकती और है। ये कब आप कोर्सेज कराते हैं, समर में और इस तरह विंटर वगैरह में? बुनियादी तौर पे समर कैंप्स जब बच्चे गर्मियों की तातीलात होती हैं वो सही। बड़ा एक अच्छा वक्त होता है अच्छा बच्चों वक्त के होता लिए है। कि कोई एक कारआमद, कोई एक एक्टिविटी मशगला हो जो है जाए। जी वो उसका हिस्सा बने और वो कुछ सीख सकें। तो इसके अलावा जो हमारे मेंबर्स हैं जो इब्तिदा में BLS, EFAT, इमरजेंसी फर्स्ट एड ट्रेनिंग और दीगर कुछ और भी कोर्सेज हैं वो मुकम्मल कर लेते हैं, तो फिर हम रिकमेंड करते हैं कि वो लाजिमन एमेच्योर रेडियो इमरजेंसी सर्विसेज के हवाले से भी अपनी तरबियत मुकम्मल करें। अच्छा। क्योंकि जी, मैं जी। इसमें अगर जी, जी, प्लीज़। कथा कलामी माफ़ में एक ज़रूरी चीज़ है उसको मैं चाहूँगा कि वो ज़रूर जो है वो मैं उसका ज़िक्र कर दूँ कि हम इस दौर में सेल फ़ोन्स पे डिपेंडेंट हैं। इससे बिल्कुल, पहले लैंडलाइन फ़ोन हुआ करते बिल्कुल, थे। बिल्कुल। ये सारे नेटवर्क बेस्ड इंस्ट्रूमेंट्स हैं कम्युनिकेशन के लिए। किसी भी बंद हो सकते जी, हैं। किसी वक़्त भी अगर जो सर्विस प्रोवाइडर है, जो हुँ। आपको सहूलियात फ़राहम करने वाला इदारा है, वो अगर स्विच ऑफ कर देता है, तो फिर हम इस काबिल हैंडीकैप नहीं है रहते हम, कि हम बिल्कुल। लोग राब्ता कर सकें किसी जगह। लेकिन एमेच्योर रेडियो हमें ये सहूलत फ़राहम करता है कि आपका एक बिल्कुल इंडिपेंडेंट, एक खुद मुख्तार, आज़ादाना एक आपका एक वर्किंग स्टेशन होता है, जहाँ से आप अपना कम्युनिकेट कर कहीं सकते भी हैं। कम्युनिकेट कर सकते हैं बगैर किसी दरमियानी वास्ते के। जी, ज़बरदस्त। जी। अच्छा सर, अभी जैसे आपने एरेस के बारे में बताया कि ये इसका बाकायदा आप ट्रेनिंग्स कराते हैं, सारा कुछ है इसका। और ये मशग़ला है बुनियादी तौर पे, लेकिन ऑब्वियसली इसके और भी बहुत सारे फ़वाइद जो हैं वो यकीनन होंगे। आपने जो रिलीफ़ एक्टिविटीज़ का काम शुरू किया, यहाँ से मेरे दिल में एक और सवाल आया। उसमें भी आपने सेल्फ़ लर्निंग की है। इनिशियली तो यू वर लाइक शुरू कर दिया। ओवर द पीरियड ऑफ टाइम आपने ये स्किल सेट एक्वायर कर लिया होगा कि अब आप इसके ऊपर आपने मुख्तलिफ जगहों से कोई कोर्सेज किए होंगे, सीखा होगा, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के साथ कोलैबोरेशंस की होंगी, उनके एक्सपीरियंसेस होंगे। तो एक तो खुद अपने बारे में बताइएगा कि क्या आपने कोई इस तरह की फिर कोई जर्नी की इसको सीखने की, या इट्स स्टिल द सेल्फ लर्निंग कर्व दैट यू आर ट्रेडिंग अपॉन? और दूसरा जो है वो जो नए लोग आपके पास आते हैं, वॉलंटियर्स और नो वॉलंटियर्स, उनको क्या आप कोई कोर्सेज़ वगैरह कराते हैं या बस शुरू हो जाता है काम? जी, मैं सबसे पहले अपने बारे में मैं बताना चाहूँगा कि मैं स्कूल का तालिब इल्म था हुँ, और हुँ। इसी तरह गर्मियों की तातीलात थीं। हुँ, हुँ। और मैं एक छोटा-सा गाँव है,
وہاں میں اسکول میں پڑھتا تھا اور میں اسلام آباد آیا. میری والدہ ایک یونیورسٹی کے ساتھ منسلک تھیں. والدہ یہاں اسلام آباد میں تھی. میں ان کے پاس آیا اور میرا تعارف ہوا. ایک بہت بڑی شخصیت ہے جنہوں نے پاکستان میں اس مواصلات کے نظام کے حوالے سے ان کی بہت جیسے کہیں کہ نمایاں خدمات ہیں. یوسف خان صاحب مرحوم. اور میرا ان سے تعارف ہوا اور ان کے گھر پہ ایک ریڈیو اسٹیشن تھا. اور ہمارے ملک میں جو ٹیلی فون کے نظام گھر کے اندر ریڈیو اسٹیشن؟ جی ان کے گھر میں. تو اور وہیں سے وہ آپریٹ کرتے تھے اور مجھے بڑی وہ دلچسپی اس میں محسوس ہوئی. اور وہ شفیق انسان تھے, بزرگ تھے. انہوں نے بڑی محبت سے مجھے, میرے دوستوں کو جو ہے جی اس کے وہ بنیادی اسباق دیے اور یوں وہ پھر وہ سلسلہ وہ چل پڑا. اور یقیناً یہ ایک بہت وسیع جیسے کہیں کہ ایک وہ یہ ایک شعبہ ہے اور اس میں سیکھنے سکھانے کا عمل تو آپ جانتے ہیں کہ کسی بھی شعبے میں ہو آپ کے لیے جیسے کہیں کہ ایک یہ نہ تھمنے والا اور نہ رکنے والا ایک سفر ہے. لیکن اس شعبے میں کچھ تجربات ہم یہاں اپنے جو احباب جو دوست ہیں جو اس شعبے سے منسلک ہیں ان کے ساتھ ہم مختلف ایکٹیویٹیز میں شریک رہتے ہیں. اس کے علاوہ جرمنی میں جو ریڈیو ایمیچرز ہیں, چونکہ ہم لوگ اپنے پروفیشنل کورسز کے لیے ہماری ٹیم اکثر جرمنی آنا جانا رہتا ہے اور ہم نے ان کے ساتھ مزید اس کو ہم ذرا اگلے درجے تک لے کے گئے اور کچھ چیزیں ہم نے ان سے سیکھی. اسی طریقے سے سیکھنے سکھانے کا میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو عمل ہے یہ ایک دو طرفہ عمل ہے اور اس میں آپ یقیناً جہاں بھی بیٹھتے ہیں کچھ سیکھتے ہیں اور کچھ دے کے بھی آتے ہیں. اور ریلیف ایکٹیویٹیز میں بھی اسی طریقے سے, یعنی اس میں بھی آپ نے اسی طریقے سے سیکھنے سکھانے کا عمل رکھا؟ یہ آپ کا بہت دلچسپ سوال ہے. میں اس کے حوالے سے بتاؤں کہ ایک بار ہم لوگ 1999 میں بلوچستان میں ضلع چاغی, وہاں ہم لوگ دور دراز کا علاقہ, دور دراز علاقہ, اور آپ جو پختہ روڈ ہے اس سے دائیں یا بائیں کہیں بھی اتر جائیں تو اس کے بعد کوئی سڑک وہاں موجود نہیں تھی. اور آپ جانتے ہیں کہ صوبہ بلوچستان بذات خود, ابھی جرمنی کا ذکر ہوا تو ہمیں معلوم ہے کہ ہمارے ایک صوبے کا رقبہ پورے جرمنی جتنا ہے ایک صوبہ بلوچستان کا. تو ضلع چاغی ہمارے سارے جتنے بھی اضلاع ہیں پاکستان کے ان میں سب سے بڑا ضلع ہے. اچھا. اور اس میں ہم لوگ سڑک سے اترتے تھے. اس کے بعد نہ اس زمانے میں سیل فون تھے نہ لینڈ لائن تھی, تو آپ کا اپنے آپ دنیا سے کٹ جاتے تھے. تو ہم لوگ وہاں ڈراؤٹ ریلیف آپریشن پہ خوراک تقسیم کرنے کے لیے ہم لوگ وہاں موجود تھے. تو اس دوران ایک بار رات کو گاڑی ایک بستی سے واپسی پر بھٹک گئی اور ہمیں رات میں سڑک ہی نہیں مل رہی تھی, چونکہ وہاں کسی جانب روشنیاں بھی نظر نہیں آتی تھی کہ کہیں کوئی بلب جل رہا ہو, کہیں کوئی روشنی ہو. بستیاں دور دور ہیں, کچھ دیا ہی نظر آ جائے. جی بستیاں دور دور ہیں اور آبادی چونکہ کم ہے اور رقبہ بہت زیادہ ہے. تو وہ پوری رات بھٹکتے ہوئے گزری اور صبح جب روشنی شروع ہوئی, روشنی ہونا شروع ہوئی, تو اس وقت ہمیں کچھ تھوڑا سم کا اندازہ ہوا کہ ہمیں اس جانب سفر کرنا ہے. وہاں یہ احساس ہوا, آلریڈی ہم اس شعبے سے اس مشغلے سے وابستہ تھے اور جو دو دوست تھے میرے ساتھ انہوں نے کہا جی کہ اس وقت اگر ہمارے پاس ریڈیوز ہوتے تو یقیناً ہم کہیں رابطہ کر کے کوئی ہم کسی کو مدد کے لیے بھی بلا سکتے تھے یا کہیں خود ہم پہنچ سکتے جو مرکزی شاہراہ ہے وہاں تک پہنچ سکتے تھے. تو وہ بنیادی طور پہ اس چیز نے ایک ہمیں ایک آگے چل کے ہمارے لیے وہ بہت اچھا ایک سبق ثابت ہوئی اور ہم نے اپنی کیپیسٹی بلڈنگ شروع کی. ہم نے افراد کی تربیت شروع کی کہ یہ ایک قابل بھروسہ مواصلات کا ایک جو ہے وہ ایک میکانزم ہے, تو اس میں افراد کی تربیت کی جائے تو وہ کسی نہ کسی ہنگامی حالت میں مشکل میں یقیناً کام آئے گا. اچھا سر, یہ تو کمیونیکیشن سے ریلیٹڈ ہے نا. میرا سوال ایک اور بھی ہے اس میں کہ جو ریلیف ایکٹیویٹیز ہے یہ بتاتے خود ایک بہت اسکلڈ کام ہے. سپلائی چین اس میں انوالو ہوتی ہے, ویئر ہاؤسنگ اس کے اندر انوالو ہے, ڈسٹریبیوشن انوالو ہے, کیمپ مینجمنٹ انوالو ہے, لوگوں سے ڈیل کرنا, پی آر ایک پورا اس کا ایک شعبہ ہے, پھر میڈیا اوبیسلی اس کا ایک شعبہ ہے. تو یہ سارے کام آپ نے سیکھے یا آپ نے سیلف لرننگ اس کے اندر بھی رہی آپ کی؟ جی
ابتدا میں تو ہم نے جتنے احباب اس کار خیر میں شریک تھے مختلف شعبۂ زندگی سے تھے، اور کوئی بھی باضابطہ طور پہ چونکہ ایک تعلیم کا ایک جیسے کہیں کہ کوئی ڈگری لیول پہ کوئی پروگرام یونیورسٹیز میں ہیومینیٹیرین اسسٹنس کے حوالے نہیں سے ہے۔ پاکستان میں میسر نہیں تھا، تو ہم ابتدا میں تو وہی ہٹ اینڈ ٹرائل بیسس پہ اپنے تخمین و زن سے اور سیلف لرننگ تھی، لیکن ود دا پیسج آف ٹائم ہم لوگوں نے اپنی کیپیسٹی بھی بلڈ کی، جس میں ایک میں نے ذکر کیا کہ میں ہائیڈلبرگ یونیورسٹی مجھے جی موقع جی ملا، اور وہ بنیادی طور پہ وہ پہلا سنگ میل تھا کہ جو ہیومینیٹیرین باقاعدہ اس کو اسسٹنس کے پڑھنے حوالے سے والا مانگا۔ باقاعدہ پڑھنے کے لیے، صحیح۔ اور پھر اس کے بعد ہارورڈ ہیومینیٹیرین انیشیٹو ایک بہت بڑا ایک خوبصورت اور قابل تعریف قدم ہارورڈ یونیورسٹی کا، ایک بہت معروف مادر علمی دنیا کی، اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کی جہاں دیگر شعبوں میں خدمات ہیں، یہ ہیومینیٹیرین حوالے سے بھی ان کی ہارورڈ ہیومینیٹیرین انیشیٹو اور ہارورڈ ہیومینیٹیرین اکیڈمی، ان کے بہت سارے کام ہیں جو تعریف کے لائق ہیں، اس میں سے ایک اسفیئر اسٹینڈرڈس کو تشکیل دینا، ترتیب دینا، اور مسلسل اس کو وہ اپڈیٹ کرتے رہتے ہیں، فیلڈ سے دنیا بھر میں جو ماہرین ہیں، جو سبجیکٹ اسپیشلسٹ ہیں، جو ہیومینیٹیرینس ہیں، وہ اپنے ہیومینیٹیرین مشنز کے دوران جو سیکھتے ہیں، وہ اپنے تجربات، اپنے لیسن لرنڈ وہ وہاں شیئر کرتے ہیں، صحیح۔ اور ان کو جو ہے ایک بڑے مربوط انداز میں، بڑے منظم انداز میں ان کو کمپائل کیا جاتا ہے، پھر باقاعدہ اس پہ جو ان سے زیادہ سینئر سبجیکٹ اسپیشلسٹ ہیں وہ بیٹھتے ہیں، اور وہ پھر ان کو وہ سکھاتے پھر ہیں۔ ان کو جیسے کہیں کہ ان سارے لیسن لرن کے اوپر بہت ایک کہیں کہ تفصیلی جو ہے اس پہ ڈیبیٹ ہوتی ہے، اس پہ مکالمہ ہوتا ہے، اور پھر اس میں سے مثبت منفی پہلو الگ الگ کر کے جو بھی چیز جو مثبت سامنے آتی ہے اس پریکٹس کو نصاب کا حصہ بنایا جاتا ہے، اس کو اچھا، اسٹینڈرڈ زبردست بنایا جاتا ہے، زبردست تو زبردست۔ یہ ایک بہت جیسے کہیں کہ ایک خوبصورت جو ہے وہ ان کی ایک کاوش ہے ہارورڈ یونیورسٹی کی۔ زبردست۔ تو اب آپ لوگ آگے، آپ لوگ بھی اسی طریقے سے پھر امپارٹ کرتے ہیں نالج کو اپنے والنٹیئرز اور ورکرز کے لیے؟ ہم کہیں کہ جی وہ چہ نسبت خاک را با عالم پاک، ہم بہت چھوٹا ادارہ ہیں، ان کے دائرۂ عمل میں بہت وسعت ہے، بہت گہرائی اور گہرائی ہے، لیکن علم ایک روشنی ہے، آپ جہاں سے آپ کہیں کہ کچھ کرنیں کشید کر کے لے آئیں، کچھ آپ کو اس سمندر میں سے چند قطرے ملیں، تو ہماری یہ کوشش ہوتی ہے کہ ہم ان کو اسی درجے پہ، اسی لیول پہ آگے یہاں پاکستان میں ہم اپنی قوم کے ساتھ اس کو بانٹ سکیں، اور بنیادی جو وہاں تک سفر کا اور ان جگہوں پہ جا کے ایک علم کی پیاس بجھانے کا ایک جو ارادہ تھا ہمارا، وہ یہی تھا کہ ہمیں یہاں کوئی یونیورسٹی یا ادارہ میسر نہیں تھا کہ جہاں سے ہم انسانیت کی خدمت کے لیے جو باقاعدہ اس کے لیے سٹینڈرڈز بنائے گئے ہیں، جو ایک مربوط ایک نظام ہے، وہ ہم لوگ کہیں سے نہ سیکھ پائے، لیکن یہ کہ اب یونیورسٹیز میں یقیناً اب تو ڈگری لیول پہ بھی یہ چیزیں پڑھائی جا رہی ہیں، جی، لیکن انٹرنیشنل سٹینڈرڈز ابھی بھی ہم دیکھتے ہیں تو کئی جگہوں پہ یہاں ہمارے یہاں اس کی تھوڑی سی کمی نظر آتی ہے، ہمارا سفر جاری ہے، آگے کی جانب جاری ہے، بہت مثبت سفر ہے، تو اسی سفر میں یوں سمجھ لیں کہ ہماری ایک کاوش یہ رہتی ہے کہ جو ہم سیکھ کے لائیں وہ یہاں ہم نوجوانوں کے ساتھ، اپنے ممبرز اور والنٹیئرز ان کے ساتھ شیئر۔ لاسٹ 2 کوسچن سر، ایک تو ہے تھوڑا سا سیکھنے کے لیے بھی، لیکن تھوڑا سا اس کا شاید سیاسی ٹنچ بھی آ جائے، تو میں I'll leave it to you کہ آپ اس کو کیسے جواب دیتے ہیں۔ کووڈ-19 اور اس کے بعد لاک ڈاؤن، اور اس کے بعد پاکستان کا NCOC، اور اس پہ بہت سے لوگوں کا یہ دعویٰ، کسی ایک کا اور دوسرے کا، کہ یہ ہماری کاوش تھی، کس کی تھی وہ تو ظاہر مورخ لکھے گا اور اس کے بعد سامنے آ جائے گی، لیکن آپ بینگ اے پریکٹیشنر کہاں ریٹ کرتے ہیں پاکستان کی اس کاوش کو؟ کیونکہ ابھی میں پچھلے دنوں ٹویٹر پہ پڑھ رہا اور کچھ سیاسی مخالفین کی بحث ہو رہی
اور ایک اس کو کہہ رہا جی یہ ہمارا بہت بڑا کارنامہ تھا، اور دوسرا کہہ رہا نہیں دیکھو دنیا نے تم لوگوں کو 150 نمبر پہ رکھا کووڈ کے اندر، یا 155 نمبر پہ رکھا، وغیرہ وغیرہ، وہ ساری باتیں. اوور دا پیریڈ آف ٹائم ہم بھی اس بات پہ بلیو کرتے تھے، اور ہم اس میں ایک فخر والا پہلو بھی تھا کہ پاکستان نے بہت اچھے طریقے سے شاید مینیج کیا کووڈ-19 کو. تو آپ سمجھتے ہیں کہ واز اٹ اے سکسیس اسٹوری؟ اٹس جسٹ ٹو ہیو اے نالج فرام اے پریکٹیشنر کہ آیا یہ واقعی ایک سکسیس اسٹوری تھی، یا اس کے ریپرکشنس کا بہرحال ہمیں اندازہ نہیں ہوا اس وقت، اور اب ہم اس کو بھگت رہے ہیں. مثال کے طور پہ اکنامک، سوشل اکنامک فیکٹرز بھی آتے ہیں. تو آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ جی مختصر مفید میں اگر کہوں تو وہ یقیناً ایک سکسیس اسٹوری تھی. اچھا، زبردست. جی وہ اس بنیاد پہ کہ ہم جو اس کے اسٹیٹسٹکس، جو اعداد و شمار ہیں، ان ساری چیزوں کو اگر میز پہ رکھیں اور اس کا بغور جائزہ لیا جائے تو جہاں بہت سارے ممالک اس وبا کے سامنے بے بس ہو گئے اور انہیں بہت سارے نقصانات سہنے ہمارے پڑے. ہمسائے میں اموات ہوئی بہت جی ساری جی انڈیا میں. بلا شبہ. اور ان حالات میں ایک تو یہ کہ اس قوم کی استقامت جو ہے، جو ہمیشہ سے میں جس کی تعریف کیے بنا نہیں رہ سکتا، وہ ریزیلینس جو ہے جی اس وقت بھی ہمیں ہر جانب نظر آئی. ٹھیک ہے. کہ اس میں دو چیزیں ہیں کہ بعض اوقات انسان کو کسی ایک حادثے یا سانحے سے بچنے کے لیے احتیاطی تدابیر ضرور اختیار کرنا ہوتی ہیں، لیکن بعض اوقات اس سے بے خوف ہونا بھی آپ کی مدد کر دیتا ہے. تو شاید وہ بے خوفی کا عالم تھا اور وہ ریزیلینس تھی، اور پھر یہ کہ جی کچھ مینجمنٹ بھی ہمیں تھی. کچھ خدا کی نصرت جو ہے جی وہ فراہم ہو گئی، اور ہم نے مل جل کے یوں سمجھ لیں کہ ہم اس امتحان سے سرخرو ہو کے نکلے. اس کے اثرات یقیناً منفی اثرات بھی سامنے آتے رہے جی، اور کچھ ابھی بھی موجود ہیں، لیکن اوور آل وہ ایک قومی جیسے کہیں کہ ایک جذبے کے ساتھ ہم نے اس وبا کا مقابلہ کیا، اور بطریق احسن جو ہے جی ہم نے اس مشکل کا سامنا کیا. جی لاسٹ کوسچن سر. این ڈی ایم اے، نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی ہماری پاکستان کی یہ بنی، اسپیشلی میرا خیال ہے ارتھ کوئک کے بعد اس کا جو ہے وہ باقاعدہ، اس کو پہلے بھی تھی لیکن ارتھ کوئک کے بعد باقاعدہ اس کو فعال کیا گیا کہ اچھا یار اب اس کو ذرا ہمیں کچھ دیکھنا ہے. بٹ وی ڈونٹ سی دیٹ مچ آف این ایکٹیویٹی فرام این ڈی ایم اے سائڈ. اور جب بھی ڈیزاسٹرز آتے ہیں، کلیمٹی آتی ہے، انفارچونیٹلی ریلیف ایکٹیویٹیز والے لوگ زیادہ آگے ہوتے ہیں، اور این ڈی ایم اے بہت بعد میں کہیں پہنچ رہی ہوتی ہے، اور وہ بھی خبروں کی حد تک، این او سیز کی حد تک، یا وہ آپ کہہ لیں گے اتھارٹی ایک ہوتی ہے ریگولیٹری، تو اس کو وہ دیکھ رہی ہوتی ہے اس طریقے سے. اس کی کیا وجہ ہے؟ کیوں این ڈی ایم اے جو ہے وہ ایک فعال ادارہ نہیں بن پا رہا؟ اور یہ جو میں اس میں ایک سیاسی پہلو دوبارہ لے آؤں گا تھوڑا سا، کہ ہر جگہ فوج پہنچ جاتی ہے. سیلاب آ گیا تو فوج پہنچ گئی، اللہ معاف کرے اللہ نہ کرے، زلزلہ آ گیا تو فوج پہنچ گئی، کوئی اور کلیمٹی آ گئی، وہ چیئر لفٹ پھنس گئی تو فوج پہنچ گئی. تو اس چیز سے ہمیں جان نہیں چھڑانی چاہیے. فوج کو میرا خیال ہے جو اس کا کام ہے وہ کرتی رہے، اور جو اس طرح کے ادارے این ڈی ایم اے، ریسکیو 1122، یہ زیادہ مضبوط نہیں ہونے چاہیے، اور کیوں نہیں ہو پا رہے؟ اس پہ میرا بیسیکلی جی اس میں این ڈی ایم اے یقیناً ایک بطور ادارہ اس کا رول بہت اہم ہے، اس کا کردار اہم ہے. یہ ایک الگ بات ہوگی کہ اس کردار سے وہ کس حد تک بطریق احسن عہدہ برآ ہو پائے، یا اس میں مزید بہتری کی گنجائش ہے، یہ ایک دوسرا سوال ہوگا. لیکن بطور ادارہ ہمیں یقیناً این ڈی ایم اے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے. اور دوسرا جو اس میں ایک پہلو ہے اس کا کہ ہم دیکھتے ہیں کہ نان گورنمنٹل آرگنائزیشنز یا انفرادی طور پہ لوگ جو ہے وہ امدادی کاموں میں مصروف ہوتے ہیں، اور ہمیں این ڈی ایم اے کی نمائندگی اس حد تک نظر نہیں آتی کہ جس قدر شاید ہماری توقعات ہیں. تو ایک تو یہ کہ این ڈی ایم اے میں سمجھتا ہوں کہ ارتقائی مراحل میں ہے. بہت سارے کام انہوں نے بہتر بھی کیے ہیں، اور کچھ یقیناً انہیں بہتر کرنے کی تاحال ضرورت ہے. اور اس میں میری ایک رائے جو ہے وہ یہ ہے جی کہ سبجیکٹ اسپیشلسٹ کا وجود کسی بھی ادارے میں بہت ناگزیر ہے. بالکل. اور وہ اس ادارے کے لیے کوئی جہت کسی سمت کا تعین کرتے ہیں، اور پھر جو آپ کے اہداف ہوتے ہیں یقیناً کہ جو جس کام کو جتنا اچھے انداز میں سمجھتا ہے اس کا حق اسی طریقے سے
बेहतर अंदाज सो में द अदा कर कोर सकता इशू है। इज सब्जेक्ट जी, स्पेशलाइजेशन। जी। ठीक है, ठीक और है। एक जिसकी जानिब आपने असाकिर पाकिस्तान की जी, जी, तरफ जी। तवज्जो दिलाई, तो मैं समझता हूँ कि एक चीज़ हमें ज़रूर खुले दिल से जो है तस्लीम करनी चाहिए कि एक तो असाकिर पाकिस्तान, अफ़वाज पाकिस्तान हमसे अलग नहीं है, बिल्कुल, हमारा हिस्सा है, बिल्कुल। हमारी कौम में से हमारे भाई, बेटे, हमारे बड़े वही उसको मिला के बनते हैं वो वो। उनको मिला के वो एक पूरा एक जिसे कहें जी कि बिल्कुल, वो एक बिल्कुल। एक गुलदस्ता वो भी है हमारे दीगर शोबाए ज़िंदगी की तरह। और मैं अगर आपके सामने ज़िक्र करूँ कि इस तवील सफ़र में जो पाकिस्तान भर में मुख्तलिफ़ हंगामी हालात में और नेचुरल डिज़ास्टर्स के दौरान हमने अपनी जो हमारी बड़ी जिसे कहें कि छोटी-छोटी सी हमारी खिदमात थीं, हम उस हवाले से अगर किसी भी हम शहर, किसी बस्ती गए, तो यकीन जानिए अगर कोई वहाँ हमसे भी पहले मौजूद था, तो तो ऐसा अमूमन करो। वो पाक फ़ौज के जवान मौजूद होते थे। तो हमें बुनियादी तौर पे इसमें ये देखना है कि जो किरदार उन्हें अदा करना है, बजा के इस टाइम हमारी कौम वो उनसे डिमांड तकाज़ा ज़रा करती है ज़्यादा कि है। आप जी हमारी सिर्फ़ सरहदों के हुँ, मुहाफ़िज़ हैं। हुँ। लेकिन यहाँ एक यकीनी तौर पे ये सवाल उभरता है कि अगर कोई और मौजूद ना हो मदद करने के तो फिर लिए, कौन तो आएगा? फिर कौन आएगा? हुँ। तो बिलाशुबा ये हर जगह मदद के लिए पहुँचते रहे हैं। जी, जी। बहुत-बहुत शुक्रिया मुज्तबा भाई। वैसे एक सवाल मेरा और था। जी, प्लीज़। मुज्तबा हैदरान, मुज्तबा तो मुझे समझ में आती है, जी। हैदर भी समझ में आती है, हैदरान का क्या पस मंज़र है? जी, मेरा नाम बुनियादी तौर पे मुज्तबा हैदर इमरान है। अच्छा, अच्छा, और अच्छा। ये मेरे ताया जान ने जी वो बांग्लादेश में कुर्मी टोला के एयर बेस पे थे हुँ। और जब मशरक़ी पाकिस्तान जी, हमसे जी। अलग हुआ, वो जंगी कैदी बना लिए गए और गिरफ़्तार होके वो उन्हें इलाहाबाद में कैंप 36 में भारत में ले जाया गया। सही। वो वहाँ कैदी रहे और उस दौरान जो है मेरी पैदाइश हुई। पैदाइश हुई और मेरा नाम एक पोस्ट कार्ड पे लिख के वहाँ से भेजा गया अच्छा, और ज़बरदस्त, ज़बरदस्त। उसमें उनका नाम मुस्तफ़ा हैदर इमरान था। उन्होंने उसी एक निस्बत से मुज्तबा हैदर इमरान रखा। ज़बरदस्त। लेकिन ये चूँकि नाम तवील हो जाता है, तो आपने तो हैदरान कर मैंने दिया। वो हैदर और इमरान को हैदरान कर दिया। जी, ज़बरदस्त, ज़बरदस्त। जी। बहुत शुक्रिया मुज्तबा भाई। बहुत ज़्यादा गुफ्तगू ज़ाहिर है इस पे हो सकती है और इंशाल्लाह उम्मीद है कि दोबारा भी आपको मैं तंग करूँगा और स्पेशली ये जो आइडिया है इस चीज़ का कि जो जहाँ से आपने बात शुरू की कि हम बस्तियों में तो जाते हैं, उनकी खूबसूरती के किस्से और कहानियाँ तो ज़रूर लेकर आते हैं, लेकिन उनकी बस्तियों के मकीनों को हम बिल्कुल नज़रअंदाज कर देते हैं। और ये बहुत बड़ा एक फैक्टर है जिसकी वजह से ना सिर्फ ये कि हेल्थ और मुख्तलिफ दूसरे शोबाजात के अंदर वो एक पीछे रह जाते हैं, बल्कि उनके अंदर भी शायद एक रिजेंटमेंट जो है वो पनपना शुरू हो जाती है उन लोगों के मतलब जो कि उनकी तरफ तवज्जो नहीं देते। तो ये बहुत एक अच्छी आपने आज कहानी सुनाई और उम्मीद है कि इससे कुछ लोग इंस्पिरेशन भी लें, हम जैसे लोग जो हैं वो इसमें कुछ आगे बढ़ के आपके साथ जो है वो खड़े भी हों। और उम्मीद है कि पाकिस्तान के अंदर इस तरह की और एक्टिविटीज़ जो हैं वो पनपें इंशाल्लाह ताला। आज के लिए इतना ही, इंशाल्लाह ताला मिलते हैं बहुत जल्द एक नई एपिसोड के साथ। जुड़े रहिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम।